यूरोप के हसीन मंजरनामे में छुपी कहानियाँ, पहाड़ों की बुलंद चोटियों से लेकर सरसब्जो वादियों तक और पुरसकून दरियाओं के किनारे बसे वो गांव जहां मुस्लिम कम्युनिटी सदियों से आबाद है। ये गांव ना सिर्फ खूबसूरती का मज़र है बल्कि अपनी मुनफरिद तारीख, तहजीब, रवायात और ईमान की अक्कासी करते हैं। यहाँ के हर मंजर, हर गली और हर इबादत गाह में एक दास्तान छुपी है जो माजी की गूंज और हाल की रोशनियों को यकजा करती है। आए इन गुमशुदा मोतियों को दरियाफ्त करें जो यूरोप के दिल में बिखरे हुए हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहुम्मा इजअलना मिनश्शाकिरीन। आज की इस वीडियो में हम आपको यूरोप के उन हैरत अंगेज़ मुस्लिम देहातों की सैर पर ले चलेंगे जो देहात ना सिर्फ अपने हसीन मंजर के लिए मशहूर है बल्कि ईमान, मोहब्बत और अख़वत की लाजवाब कहानियाँ भी सुनाते हैं। इन गाँव की मिट्टी में आज भी वो खुशबू बसी हुई है जो इस्लामी तारीख़ की अज़मत को याद दिलाती है। हम आपको इन मकामात की तारीख़ बताएंगे, इनकी अहमियत को उजागर करेंगे और ये भी दिखाएंगे कि इस्लाम ने इन इलाकों में कैसे अपनी बुनियादें मजबूत की। आज हम यूरोप में इस्लाम की आगाज़ की झलक भी देखेंगे, जहाँ कुरूने वस्ता में इस्लामी इल्म व हिकमत के चिराग रोशन किए गए थे। तो आएँ इस ईमान फरोज़ और दिलकश सफ़र का आगाज़ करते हैं और चलते हैं पहले गांव की जानिब जहां तारीख़ के सुनहरी औराक आज भी हमारे लिए ज़िंदा है। तो शुरू करते हैं पहले गांव प्रीज़रेन कोसोवो से। प्रीज़रेन कोसोवो का एक तारीख़ी शहर है जो एक गांव की साफ़ सुथरी और सुकून भरी ज़िंदगी का अनोखा मिलाप रखता है। प्रीज़रेन कोसोवो के जनूबी हिस्से में वाक़या एक तारीख़ी गांव है जो दरिया बस्ट्रियाका के किनारे आबाद है। ये तारीख़ी और सकाफ़ती लिहाज से कोसोवो के अहम तरीन जगहों में से एक है जो शरड़ पहाड़ के दामन में वाक़या है। प्रीज़रेन की तारीख़ 1000 साल पर मुहित है जो इसे कोसोवो के कदीम तरीन और अहम तरीन शहरों में से एक बनाता है। प्रीज़रेन कुरूने वस्ता के दौर में ख़ास तौर पर 12वीं और 13वीं सदी में सर्बियाई सल्तनत के तहत नुमाया हुआ। उस्मानियों ने 15वीं सदी में इसको फतह किया जिससे उस्मानी असर व रसूख के एक तवील दौर का आगाज़ हुआ। ये शहर उस्मानी दौरे हुकूमत में एक अहम सकाफ़ती, इक़्तिसादी और इंतज़ामी मरकज़ बन गया। यहाँ की बहुत सी मशहूर इमारतें जैसे कि मसाजिद, पुल और बाज़ार उस्मानी दौर में तमीर किए गए थे। सीनान पाशा मस्जिद जो इस खित्ते में उस्मानी फ़न तमीर की सबसे खूबसूरत मसालों में से एक है जो 16वीं सदी में तमीर की गई थी। प्रीज़रेन कोसोवो के दारुल हुकूमत के जनूब में तकरीबन 85 किलोमीटर की दूरी पर वाक़या है। ग्रेनाडा जनूबी स्पेन का एक शहर है जो सीरा नवाडा पहाड़ों के दामन में वाक़या है। ये उंदलस की खुद मुख्तार बरादरी के सूबा ग्रेनाडा का दारुल हुकूमत है और यही वो जगह है जहाँ से यूरोप में इस्लाम का आगाज़ हुआ जो कि 711 ईस्वी में तारक बिन ज़ियाद की क़यादत में मुस्लिम अफवाज ने शुमाली अफ्रीका से अबनाए जबाल्टर को अबूर किया और जज़ीरा नुमा आइबरीन जिसे आज के दौर में स्पेन और पुर्तगाल कहा जाता है पर अपनी फ़तह का आगाज़ किया। इससे यूरोप में मुस्लिम हुक्मरानी का आगाज़ हुआ जिसे अल उंदलस कहा जाता है। ग्रेनाडा की बुनियाद 8वीं सदी में जज़ीरा नुमा आइबरीन पर मुस्लिम की फ़तह के बाद एक इस्लामी शहर के तौर पर रखी गई थी। ये 13वीं सदी में नसरी बादशाहत का दारुल हुकूमत बना और नुसरी ख़ानदान के दौर में अपने अरूज पर पहुंचा। ग्रेनाडा स्पेन में मुसलमानों का आखिरी घर था जो 1492 में क्रिश्चियन रिकन्क्विस्टा तक ज़िंदा रहा। ग्रेनाडा के ज़वाल ने 707 से ज़्यादा अरसे के बाद स्पेन में मुसलमानों की हुक्मरानी का खात्मा किया। अलहम्ब्रा ग्रेनाडा का सबसे मशहूर तारीख़ी निशान और ये स्पेन में इस्लामी सुनहरी दौर की अलामत है। ये नुसरी दौर में तमीर किया गया था जिसमें इस्लामी फ़न तमीर,
اور فن کی عظمت کو ظاہر کیا گیا تھا۔ الحمرا یونیسکو کا عالمی ثقافتی ورثہ ہے اور اسلامی فن کی ایک اہم نمائندگی کرتا ہے، جس میں پیچیدہ ہندسی نمونے، خطاطی اور پانی کی خصوصیت ہے جو ہسپانوی ثقافت پر اسلامی اثرات کی عکاسی کرتے ہیں۔ اس کے شاندار باغات، صحن اور پیچیدہ نقش و نگار گرناڈا کے مسلم ماضی کی کہانی بیان کرتے ہیں۔ یہ اسپین میں سب سے زیادہ دیکھے جانے والی یادگاروں میں سے ایک ہے جو دنیا بھر سے سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ البرسن گرناڈا کا ایک تاریخی ارب کوارٹر ہے جو اپنی تنگ سمرتی گلیوں اور سفید دھوئے ہوئے مکانات کے لیے جانا جاتا ہے۔ یہ علاقہ کسی زمانے میں مسلم شہر کا مرکز تھا اور قرون وسطیٰ کی اسلامی شہری منصوبہ بندی کی ایک جھلک پیش کرتا ہے۔ السلام علیکم، buenas tardes. Invito a los musulmanes de گرناڈا میں گرینڈ عظیم مسجد موریسیکوس نے تعمیر کی تھی، اگرچہ اصل مسجد ری کونسٹا کے بعد تباہ ہو گئی تھی۔ گرناڈا اسپین کے دارالحکومت میڈرڈ سے تقریباً 430 کلومیٹر جنوب میں واقع ہے۔ راونک گاؤں بوسنیا اور ہرزگوینیا کے مرکز میں واقع راونک تاریخ، ثقافت اور اسلامی ورثے میں ڈوبا ہوا شہر ہے۔ راونک کی تاریخ رومن دور سے تعلق رکھتی ہے، لیکن یہ عثمانی دور کے دوران نمایاں ہوا۔ عثمانی دور میں اسلام نے یہاں گہرا اثر ڈالا۔ یہ شہر اسلامی تعلیم کا مرکز بن گیا، جس میں مدارس، مساجد اور دیگر مذہبی ادارے شامل ہیں۔ عثمانی میراث اب بھی شہر کے فن تعمیر، ثقافت اور روایات میں واضح ہے۔ راونک کی دلکشی اس کے اچھی طرح سے محفوظ عثمانی فن تعمیر، دریائے لسوا کی وادی اور سرسبز و پہاڑوں سے گھری ہوئی ہے۔ راونک فورٹرس شہر کے مشہور ترین مقامات میں سے ایک ہے جو 14ویں صدی میں بنایا گیا تھا۔ یہ عثمانی دور سے پہلے کا ہے، لیکن بعد میں عثمانی حکومت کے تحت اس میں اضافہ کیا گیا۔ یہ قلعہ شہر اور آس پاس کے مناظر کے شاندار نظارے پیش کرتا ہے اور راونک کی اسٹریٹجک اہمیت کی یاد دہانی کا کام بھی کرتا ہے۔ شہر میں 30 مساجد ہیں، جس میں سے کچھ 16ویں اور 17ویں صدی کی ہیں۔ ایک قابل ذکر مثال الشیخ ابراہیم پاشا مدرسہ ہے، جو ایک تعلیمی ادارے کے طور پر خدمات انجام دے رہا ہے۔ سکریہ یہ ایک گاؤں نہیں ہے، بلکہ شمال مغربی ترکی کا ایک صوبہ ہے، جس میں ثقافتی، تاریخی اور قدرتی تناؤ کے ساتھ بہت سے گاؤں شامل ہیں۔ بحیرہ اسود کے قریب واقع سکریہ عثمانی ورثے، دہی دلکشی اور جدید زراعت کا امتیاز ہے۔ اس کی زرخیز زمینوں کو ترکی کا تیسرا سب سے لمبا دریا سکریہ دریا سیراب کرتا ہے۔ عثمانی دور کے دوران سکریہ ایک اہم زرعی علاقے کے طور پر پروان چڑھا۔ اس وقت کے آس پاس بہت سے دیہات قائم کیے گئے تھے، جس میں مساجد، چشمے اور روایتی عثمانی طرز کے مکانات بھی تھے۔ ترکی کی جنگ آزادی جو 1919 سے 1923 کے دوران لڑی گئی، اس کے دوران سکریہ نے ایک اہم کردار ادا کیا۔ مشہور سکریہ جنگ قریب ہی لڑی گئی تھی، جو ترکی کی تاریخ میں ایک اہم موڑ تھی، جس کے بعد یہ سلطنت عثمانیہ سے آج صرف ترکی رہ گیا۔ یہ اپنے اچھی طرح سے محفوظ عثمانی دور کے لکڑی کے مکانات اور کوبل اسٹون گلیوں کے لیے جانا جاتا ہے۔ یہاں بہت سی صدیوں پرانی مساجد ہیں، جیسے تراکلی میں یونس پاشا مسجد۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم نے یورپ کے ان مسلم دیہاتوں کی خوبصورت تاریخ اور ثقافت کا جائزہ لیا، جنہوں نے نہ صرف اپنے ایمان کو زندہ رکھا بلکہ اپنی روایات کو بھی نسل در نسل منتقل کیا۔ یہ گاؤں ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ اسلام کی روشنی نے دنیا کے کونے کونے کو منور کیا ہے، اور وہ مقامات جہاں ایمان اور ثقافت کا سنگم ہوتا ہے ہمیشہ ہمارے دلوں کو چھوتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ سفر پسند آیا ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کومنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ اگلی ویڈیو تک اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگر آپ یورپ کے مزید گاؤں پر ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے یہاں کلک کریں۔ اور یہ رہا مسلم ولیج لائف سٹائل ان یورپ کا پہلا پارٹ۔